Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, I am Sayyid Muzammil sir, Assistant Teacher of Al Mahmood International High School, Akwala. How are you, students? I hope you are very well. So today we are studying remaining lesson number 4, Muhammad bin Abdullah Sallallahu Alaihi Wasallam. So dear students, let's today start our topic. सो प्यारे बच्चों, लेसन नंबर 4 मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हम आपको 2-3 पैराग्राफ पढ़ा चुके हैं। आज हम बकिया पैराग्राफ आपको कंटिन्यूस पढ़ाएंगे। तो उससे पहले हम आपको पिछले 2 पैराग्राफ आपको रिपीट करवा देते हैं ताकि कंटिन्यूसली आपको समझ में आ सके। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के महीने में पीर के दिन मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे ख़ानदान में बड़ी खुशियां मनाई गई। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब है जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाए। इससे पहले ये नाम किसी का नहीं रखा गया। ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया था। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा बीबी आमिना भी गुजर गई। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे। वो कहते थे इस बच्चे का दुनिया में बड़ा नाम होगा। तो प्यारे बच्चों, यहाँ तक हम आपको पढ़ा चुके हैं। लाइन बाय लाइन हर हुर्फ आपको समझाए हैं। आप चाहें तो पिछली वीडियो में आप रिपीट कर सकते हैं और पिछली वीडियो देख सकते हैं। अब हम अगले पैराग्राफ में आपको समझाएंगे कि आगे क्या बयान किया गया है। 8 साल की उम्र में प्यारे दादा भी चल बसे। अब देखिए, हमने पिछली वीडियो में जाना था कि 6 साल की उम्र में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा बीबी आमिना का भी इंतकाल हो गया था। अब 8 बरस के हुए नहीं कि दादा अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। इंतकाल के वक्त दादा अब्दुल मुत्तलिब ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाचा अबू तालिब के हवाले कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दादा की वफ़ात का बहुत दुख हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अकेले हो गए। अब देखिए, दादा के इंतकाल से पहले दादा ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की ज़िम्मेदारी चाचा अबू तालिब के हवाले कर दिया और उनकी वफ़ात के बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अकेले हो गए और उन्हें बहुत दुख हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब आए और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गले से लगा लिया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा भी उन्हें बहुत प्यार करते थे। चाचा अबू तालिब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी औलाद से भी ज़्यादा ख्याल रखते थे। वो हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ रखते थे। देखिए, यहाँ पर एक कितनी अच्छी खूबी है कि अपने चाचा, जो उनके चाचा थे अबू तालिब, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी में कभी अकेले नहीं होने दी ताकि उनको उनके अम्मी अब्बू और उनके दादा का यानी उनकी कमी महसूस ना हो। वो हमेशा उन्हें अपने साथ रखते थे। यहाँ तक कि अबू तालिब एक ताजिर थे और अक्सर तिजारती सफ़र पर दूर दराज जाया करते थे। एक मरतबा जब अबू तालिब तिजारत के लिए मुल्क शाम जा रहे थे तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपने साथ ले गए। ठीक है। जबकि बहुत सी जगह क्या होता है कि बच्चों को घर में छोड़ दिया जाता है जबकि वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क तिजारत किया करते और उन्हें अपने साथ लेके गए ताकि वो अकेले ना रह जाएं। ठीक है। तिजारती काफ़िले ने रास्ते में एक जगह क़याम किया। अब ज़ाहिर सी बात, इतना बड़ा जब सफ़र कर रहे हैं तो एक जगह उन्हें क्या करना रहा, क़याम करना। तिजारती काफ़िले ने रास्ते में एक जगह क़याम किया। वहाँ बहीरा नाम के एक मशहूर राहिब रहते थे। अब देखिए, वहाँ रास्ते में जब एक जगह क़याम किया तो वहाँ बहीरा नाम के एक मशहूर राहिब रहते थे। अब राहिब हो सकता है
اس دور کے بڑے حاکم یا پھر بہت پڑھے لکھے معلم ہو تو انہیں راہب کہا جاتا ہے۔ وہ قافلے کو دیکھ کر باہر آئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کہا یہ تو آخری نبی ہے۔ کیا کہا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر؟ یہ تو آخری نبی ہے۔ لوگوں نے دیکھ کر حیرت سے پوچھا، لوگوں کو حیرت ہوئی اور انہوں نے راہب سے پوچھا یہ بات آپ کیسے جانتے ہیں؟ راہب نے کہا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ سے اترے تو راستے میں، ٹھیک ہے، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑ سے اترتے دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی درخت اور پتھر تھے سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں جھک گئے، اور یہ ان کے نبی ہونے کی نشانی ہے۔ یہ کس نے کہا؟ راہب نے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ راستے کے جو بھی درخت اور پتھر تھے وہ سب ان کے احترام میں جھک گئے، ٹھیک ہے، اور یہ ان کے نبی ہونے کا، یہ ان کے نبی ہونے کی کیا ہے؟ یہ ایک نشانی، یہ ان کے نبی ہونے کی ایک نشانی ہے۔ راہب نے کہا تم انہیں آگے نہ لے جانا، مجھے ڈر ہے کہ لوگ ان کو پہچان لیں گے اور تکلیف پہنچائے گی۔ اس لیے ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ واپس بھیج دیا۔ کیا کیے؟ مکہ واپس بھیج دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وعدے کے پکے، زبان کے سچے اور بہت بہادر تھے۔ دیکھیے یہاں پہ 3 باتیں، وعدے کے پکے تھے، زبان کے سچے تھے اور بہت بہادر بھی تھے۔ تو آپ لوگ بھی ہر دعا میں یہ اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہ ساری چیزیں عطا کریں، کیونکہ وعدے کے پکے، زبان کے سچے اور بہادر ہونا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی ایک کیا تھی؟ خاصیت تھی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم کون ہیں؟ امتی ہیں، تو ہم کو بھی اللہ تعالیٰ سے یہ چیزیں مانگنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ایماندار تھے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق کے مالک اور بڑی خوبیاں والے تھے، اسی لیے لوگوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ چاہت تھی اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی عزت کرتے تھے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم جتنی تعریف کریں اتنی ہی کم ہے۔ اس لیسن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت اچھی اور عمدہ طریقے سے بیان کیا گیا ہے۔ یہ میرے لیے ایک لیسن نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی معلومات بیان کی گئی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ لیسن سمجھ میں آیا ہوگا۔ یہاں پر آپ کا یہ لیسن نمبر 4 ختم ہوتا ہے۔ آپ اس کو ترتیب وار پڑھیں جس طریقے سے مزمل سر نے آپ کو سمجھائے ہیں۔ ایک ایک لائن پڑھنے کی کوشش کریں، بار بار آپ پڑھیں، کیونکہ جس کے اندر جتنا حوصلہ پڑھنے کا ہوتا ہے وہ بچہ اتنا ہی آگے بڑھتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس کی ایکسرسائز اور مشق حل کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ